Hi dear students of class 8. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Today in this very lecture we are going to discuss your page number 84 of Gautam Buddha. So let us begin dear students. 29 बरस की उम्र में गौतम बुद्ध ने अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी से किनारा कशी इख्तियार की है। इन्हें जो ही वो 29 बरस के हो गए और करीब करीब उसने 20 साल की उम्र में वो शादी के बंधन में बंध चुके थे, तो अब उन्होंने देख लिया कि दुनिया में बहुत सारे इश्यूज़ है, मसाइल है, तो वो इनका हल ढूंढना चाहता था, वो इनको रिज़ॉल्व करना चाहता था। तो उसने देखा कि पहले मुझे ये करना है कि मुझे एक मुफलिस योगी बनना है, और वो इस तरह से अज़दवाजी ज़िंदगी को छोड़ गए और अपनी लाइफ को छोड़ गए। अपने छोटे बच्चे, अपनी बीवी को उन्होंने तज दिया, उन्होंने उनको अलग थलग छोड़ा और उसने जंगल का रास्ता इख्तियार किया। यहाँ से मैं एक ज़िमनन एक बात अर्ज़ करता जाऊँ कि इस्लाम में ये चीज़ हरगिज़ इजाज़त नहीं है। इसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला रहबानियत फिल इस्लाम में कोई रहबानियत नहीं है। लिहाजा गौतम बुद्ध ने वो महल से वो दरअसल ऐसा क्यों वो करना चाहते थे, वो सच की तलाश में थे। वो सच को यानी वो गॉड को हम दूसरे लफ्ज़ों में कहते, उसे खुदा की तलाश थी। वो महल से रवाना हो गए, हालांकि एक अमीराना ऐश परवराना ज़िंदगी वो बसर कर सकते थे। उसे तमाम दुनियावी जो सहूलियात है, जो आराम है, वो उसे मैसर सारा था। लेकिन इसके बावजूद इस सब को इसने तज दिया, तर्क किया, छोड़ दिया और एक मुफलिस योगी बन गई। उन्होंने अपनी बीवी को छोड़ा, अपने नवमौलूद बच्चे और दुनिया के जितनी भी आसाइशें, आराम और कंफर्टनेस जो इसे हासिल थी, उसको उसने तर्क किया, उसे किनारा कशी इख्तियार की, उससे वो दूर हो गया। तमाम चीज़ों को छोड़कर वो सच की तलाश में खुद को वक्फ कर दिया। और कुछ अरसा तक उन्होंने उस ज़माने के जो उलमा थे, आलिम की जमा उलमा है, जो उलमा हजरात थे, उनसे उन्होंने फैज़ हासिल किया है, इल्म और नॉलेज गेन की है। इनके अफकार से मुकम्मल आगी हासिल हो जाने के बाद उन्होंने इंसान के गैर इत्मीनान बख्श मसाइल के अब हल वज़ा की। यानी इंसान जो है, उस वक़्त के जो इंसान है, जो उनके सामने जो इश्यूज़ थे, उन्होंने देखा कि इनका अभी तक कोई अच्छा खासा हल और जवाब किसी ने नहीं दिया है। लिहाजा वो इन्हीं इश्यूज़ का हल ढूंढने के लिए खुद को अब वक्फ करते हैं। वो तमाम जो औकात है इन्हीं इश्यूज़ को रिज़ॉल्व करने में वो सरफ करते हैं। ये ख्याल आम है कि इंतहा दर्जे का जहन सच के रास्ता को हमवार करता है। ये ख्याल आम है कि जो इंतहा दर्जे का जहन होता है, जो माइंड फर्टाइल होता है, अल्लाह ताला ने जिसको बसीरत और बसारत से नवाजा होता है, वो इंसान हमेशा कोई ना कोई इनोवेटिव और क्रिएटिव रास्ता इख्तियार करता है। वो कोई ना कोई कॉम्प्लिकेटेड और बड़ा जॉब अंजाम देता है जो बाकी लोग अंजाम नहीं दे पाते हैं। सो यहाँ से हमने देखना है कि और उसने खुद भी एक सन्यासी बनने की कोशिश की, यानी दुनिया छोड़ने की कोशिश की, फ़कीर बनने की। सन्यासी के माने हैं फ़कीर। सन्यासी बनने की उसने कोशिश की और वो तमाम उन मराहिल से, इन स्टेजेस से गुजरे, ये जो सन्यासी जिन मराहिल से गुजरते हैं। उसने अपने आप को तकालीफ दी, अपने जिस्म के बालों को नोचा, उसने फाका कशी इख्तियार की, उसने दुनियावी आराम को छोड़ा, इसलिए वो रहबानियत के लिए चला गया।
لیکن ہم آگے پڑھیں گے کہ بعد میں اس نے دیکھا یہ کوئی ٹھیک راستہ نہیں ہے، اسے خود ہی پتہ چلا نہیں اس راستے سے جن ایشوز کو میں حل کرنے جا رہا ہوں، جس راستے سے کو میں نے اختیار کیا ہے، جس راستے کو میں چل پڑا ہوں، لہٰذا یہ ٹھیک راستہ نہیں ہے۔ یہ خود ہی اسے پھر ادراک ہوا، یہ اس کے دھرک اور یہ اس کے سمجھ میں یہ بات آتی ہے، اور آخر کار وہ جسم کو عزت دینے میں ذہن میں ابہام پیدا ہوا۔ ابہام کے معنی ہے شک، یعنی جو ہی وہ اپنے آپ کو تکالیف دیتا گیا، ان تکالیفوں سے، ان مراحلوں سے گزرتا گیا، لیکن اسے بعد میں سمجھ آئی بات کہ ان مراحلوں سے گزرنا کوئی ٹھیک بات نہیں ہے، لہٰذا مجھے کیا کرنا چاہے، مجھے میدان میں آ کر انہی ایشوز کو سالو کرنا ہے، مجھے میریڈ لائف میں رہنا، مجھے باقی چیزوں میں رہنا، تب جا کے اگر یہ ایشوز حل ہوں گے تو دیٹ ول بی گڈ۔ اس لیے ریاضت انہیں سچ کے قربت نہ دے سکی، یعنی یہ ریاضت کا مطلب عبادت، جو عبادت وہ کرتا تھا اسے اب یہ فہم حاصل ہوا کہ یہ کوئی اچھی قربت مجھے نہیں دے گی، تو چنانچہ ان نے پھر سے باقاعدہ پھر وہ خوراک اختیار کر لیتا ہے، یعنی جس زندگی کو، جن چیزوں کو پہلے چھوڑ دیتا ہے، پھر انہی چیزوں کو دوبارہ اختیار کرتا ہے، پھر خود سے ہی سوچنے لگتا ہے یہ کوئی ٹھیک راستہ نہیں ہے، یہ کوئی صحیح راستہ نہیں ہے، لہٰذا وہ دوبارہ اس راستے کو اختیار کر لیتا ہے، اور جو فاقہ کشی اس نے اختیار کی تھی، اپنے آپ کو تکالیف دیتا رہا، وہ کیونکہ انسان کا جو جسم ہے، جو ان کا ہر انگ جو ہمارا ہے، جسم کا ہر جز جو ہے، پارٹ جو ہے، ہمارا حق اس پر ہے، آنکھوں پر حق ہے وہ ہمارا، اسی لیے ان ہاتھوں پر، ٹانگوں پر، ہر جز پر حق ہے، ان کو ریسٹ ملنا چاہیے، ہمیں ان کو تکلیف نہیں دینی چاہیے، یہ کوئی ٹھیک راستہ نہیں۔ جو بھی کمپلیکیٹڈ اور ڈفیکلٹ ورڈز یوز ہوئے ہیں، کنارہ کش ہونا مینز دنیا کو ترک کرنا، یا ترک کرنا، چھوڑ دینا، کنارہ کشی اختیار کرنا، دور رہنا۔ نو مولود بچہ، نو کے معنی نیا، مولود مینز جنا ہوا، بچہ مینز بیبی، نو مولود بچہ، نیا پیدا ہوا بچہ، یعنی نیو بارن بیبی۔ مفلس مینز کلاش، غریب، افکار فکر کی جمع، سنیاسی مینز فقیر، یعنی دنیا کو جو ترک کرتا ہے، جو دنیا کے تمام چیزوں کو چھوڑ کر جنگل کا راستہ اختیار کرتا ہے۔ ریاضت مینز عبادت، ریاضت مینز محنت، مشقت۔ خلوت کے معنی تنہائی، اس کی ضد ہے جلوت۔ استغراق، مستغرق ہونا، استغراق ہونا، یہ لفظ غرق سے ہی بنا ہے، اور غرق کے معنی یہاں استغراق یعنی غور فکر کرنا، تدبر کرنا، تفکر کرنا۔ عظیم الجسا، عظیم کے معنی ہے بڑا، جسا کے معنی ہے جسیم، یعنی جسم سے ورڈ منسوب ہے، منسلک ہے، عظیم الجسا مینز جسیم، یا آپ کہہ سکتے ہیں بڑا، ہٹا کٹا۔ مراحل، مرحلہ کی جمع، مینز سٹیج، مینز سٹیج۔ ابہام، ابہام کے معنی ہے گول مول بات، ابہام کے معنی ہے گول مول بات، یا ابہام کے معنی ہے شک میں پڑنا، وہم میں پڑنا۔ یہ ایک پوئٹک ڈیوائس بھی ہے، لیکن اس کو یہاں سے موقع شاید نہیں ہے کہ میں اس کو ڈیفائن کروں، انشاءاللہ آگے اس کو ہم پوئٹری میں پڑھیں گے۔ تو یہ کچھ ڈفیکلٹ الفاظ تھے جن کا معنی یہاں ہم نے لکھا ہے۔ تو انشاءاللہ آج کی اس ویڈیو لیکچر میں اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔